मुआहिदा करें या फिर शदीद बमबारी के लिए तैयार रहें। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान को फिर से संगीन धमकी दे दी। कहा कि अगर तेहरान अमरीकी शराइत तस्लीम कर ले तो आबना हुर्मस को तमाम ममालिक के लिए खोल दिया जाएगा। ईरान की जानिब से शराइत मान लेने की सूरत में जारी ऑपरेशन एपिक फ्यूरी फौरी तौर पर खत्म कर दिया जाएगा और खित्ते में कशीदगी कम हो सकती है। आबना हुर्मस में ईरान समेत तमाम ममालिक को आज़ादाना रसाई दी जाएगी। बोले कि ईरान ने मुआहिदा कबूल ना किया तो अमरीकी हमले मज़ीद शिद्दत इख्तियार करेंगे। ये एक फैसला कुन मौका है और आलमी अमन के लिए तेहरान को जिम्मेदाराना रवैया अपनाना। अमरीकी सदर ट्रंप ने आबना हुर्मस में प्रोजेक्ट फ्रीडम आर्जी तौर पर रोक दिया। पाकिस्तान समेत कई ममालिक की दरख्वास्त पर यह फैसला किया गया। ट्रंप ने ईरान के खिलाफ कार्रवाई के बाद मुआहदे में पेशरफ्त का दावा भी कर दिया। अमरीका और ईरान के दरमियान दो तरफा इत्तफाक का ऐलान। आबना हुर्मस में नाकाबंदी बरकरार रहेगी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का ट्रंप की जानिब से प्रोजेक्ट फ्रीडम रोकने के ऐलान का खैर मकदम। सऊदी अरब और मोहम्मद बिन सलमान के किरदार को खित्ते में इस्तेहकाम के लिए अहम करार दिया। खित्ते में अमन मुकालमे और सफारतकारी के फ़रोग़ में पाकिस्तान का मौक़िफ़ वाज़ेह। अमरीका और ईरान के मुज़ाकरात हसास मरहले में दाखिल हो गए हैं। वाशिंगटन के 14 निकाती अमन तजवीज़ का जायजा ले रहे हैं। अमरीका और ईरान जंग खत्म करने के लिए 1 पेज एग्रीमेंट के करीब पहुंच रहे हैं। तर्जुमान ईरानी वज़ारत ख़ारजा की अमरीकी टीवी से गुफ्तगू में तस्दीक। इससे कबल अमरीकी न्यूज़ वेबसाइट एक्सिविस्ट का दावा सामने आया था कि मुज़ाकरात इस्लामाबाद या जनेवा में हो सकते हैं। मुसव्वदे के तहत जंग के खात्मे का ऐलान करके 30 दिन के लिए मज़ीद मुज़ाकरात किए जाएंगे। अमरीकी अखबार का दावा अमरीका ईरान पर पाबंदियां उठाने और मुंजमद अरबों डॉलर की फंड्स जारी करने पर आमादगी जाहिर करेगा। मुमकिना मुआहिदे में दोनों मुल्कों को आबना हुर्मस पर आयद पाबंदियों को खत्म करना शामिल है। ईरान और अमरीका के दरमियान बातचीत जल्द मुस्तकिल अमन में बदलेगी। पाकिस्तान खित्ते में अमन के लिए अपना किरदार अदा करता रहेगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का पाकिस्तान उलमा कौंसिल के ज़ेर एहतमाम छठी पैगाम इस्लाम कॉन्फ्रेंस से खिताब। कहा अमरीका और ईरान की क़यादत हमारी दावत पर इस्लामाबाद आई। अमरीका और ईरान के दरमियान 1979 के बाद पहली बार बरह रास्त मुज़ाकरात हुए। फील्ड मार्शल ने फ़रीक़ैन को मेज़ पर लाने के लिए अहम किरदार अदा किया। खित्ते में अमन के लिए फील्ड मार्शल की शबो रोज़ कोशिशें अभी तक जारी है। कश्मीर और फ़लस्तीन पर पाकिस्तान अपने उसूली मौक़िफ़ पर कायम। पाकिस्तान खित्ते में क़याम अमन के लिए मिसाली किरदार अदा कर रहा है। 47 साल बाद अमरीका और ईरान को एक मेज़ पर बिठा दिया। फ़रीक़ैन की शर्त थी कि पाकिस्तान भी मुज़ाकरात में साथ बैठे। नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार का तक़रीब से खिताब। कहा कि वज़ीर आज़म की क़यादत में भारत को मुंह तोड़ जवाब दिया गया। फील्ड मार्शल की सरबराही में पाक फ़ौज ने फ़तह हासिल की और मुल्क ने हालिया कशीदगी के दौरान भरपूर इत्तेहाद का मुज़ाहरा किया। मसला कश्मीर और फ़लस्तीन का हल पाकिस्तान की अव्वलीन तरजीह है। फ़लस्तीन में जारी सूरत हाल पर मुख्तलिफ सतहों पर राबते किए गए। पाकिस्तान अमन, मुज़ाकरात और सिफारतकारी के जरिए इस्तेहकाम का ख्वाहां है। अमरीका धमकियां बंद करे तो आबना हुर्मस से महफूज राहदारी मुमकिन होगी। ईरानी पासदारान इनकलाब का अमरीका को दो टोक पैगाम। कहा नए तरीक़ेकार के साथ आबना हुर्मस का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाया जाएगा। पासदारान इनकलाब ने खलीज फारस और खलीज ओमान को ख़तरात से पाक करार दिया। कहा कि आबना हुर्मस अब हर तरह से महफूज है। खलीज में जहाज़ रानी के लिए नए ज़वाबित नाफिज कर दिए गए। अब आबनाए से गुजरना मुकम्मल महफूज और मुस्तहकम। अमरीकी न्यूज़ वेबसाइट की जानिब से शाया करदा अमरीकी तजवीज़ का मतन हकीकत से ज़्यादा अमरीकी ख्वाहिशात की फहरिस्त मालूम होता है। ईरानी पार्लियामेंट के तर्जुमान इब्राहिम रज़ाई ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर लिखा कि अमरीका एक हारती हुई जंग में वो कुछ हासिल नहीं कर सका जो उसे बराह रास्त मुज़ाकरात में हासिल ना हो सका। अमरीकी हुकाम खाम ख्यालों को कामयाबियाँ बनाकर बता रहे हैं। उन्हें अस्फान जैसी शिकस्त का सामना करना पड़ेगा। हम मुसलमान सिर्फ अल्लाह के सामने सर झुकाते हैं और अल्लाह के सिवा कोई दूसरा हमें मगलूब या मजबूर नहीं कर सकता। ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान ने अमरीका के हथियार डालने के मुतालबे को मुस्तरद कर दिया। इराक़ी वज़ीर आज़म से अमरीका को धमकियाँ वापस लेने का मशवरा देने की दरख्वास्त कर दी। कहा कि ताकत के इस्तेमाल की धमकियाँ आलमी अमन के लिए ख़तरा है। इखलाक के बगैर ताकत खोखली होती है। ईरान ख़ुद को ज़िम्मेदार जबकि मुखालफिन को गैर ज़िम्मेदार क़ुव्वत करार देता है।
अमरीकी सदर के दौरे चीन से कबल ईरानी वज़ीर ख़ारजा बीजिंग पहुंच गए। अब्बास अराग़ची और चीनी हम मनसब की बीजिंग में अहम मुलाकात। वांग जी ने ईरान के खिलाफ जंग को गैर कानूनी करार दे दिया। चीन का कशीदगी कम करने और मुकम्मल जंग बंदी पर जोर। दोनों फरीक़ैन के दरमियान बराह रास्त मुज़ाकरात को नागुज़ीर करार। अब्बास अराग़ची ने कहा कि ईरान सिर्फ मुनसिफ़ाना और जामी मुआहिदा कबूल करेगा। चीन और ईरान ने बाहमी ताआवुन मज़ीद मजबूत बनाने के अज़्म का इज़हार किया। सऊदी अरब ने खित्ते में बढ़ती फौजी कशीदगी पर गहरी तशवीश का इजहार कर दिया। मोहम्मद बिन सलमान की ज़ेर सदारत सऊदी काबीना इजलास में इलाक़ाई सूरत हाल का जायज़ा। फरीक़ैन से फौरी कशीदगी कम करने, तहम्मुल से काम लेने की अपील। पाकिस्तान की सालसी और सिफारती कोशिशों की मुकम्मल हिमायत का इरादा। आबना हुर्मज़ में जहाज़ों की महफूज और बिला रुकावट आमद व रफ्त पर जोर। सऊदी और पाकिस्तानी वज़ारतों के दरमियान कानूनी ताउन की मफाहमती याददाश्त मंजूर। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स ने ईरानी क़यादत के अकाउंट से ब्लू टिक हटा दिया। ईरानी वज़ारत ख़ारजा के तर्जुमान इस्माइल बक़ाई, ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची, ईरानी स्पीकर बाक़िर कालिबाफ के अकाउंट से ब्लू टिक खत्म कर दिए गए। इस्माइल बक़ाई की एक्स की जानिबदाराना तर्ज़ अमल की सख्त मज़म्मत। बोले ये इक़दाम मनमाना है। ये एक्स की जानिबदाराना तर्ज़ अमल और मखसूस सेंसरशिप की अक्कासी करता है। ऐसे इक़दामात का मकसद अमरीका की ईरान के खिलाफ जंग से मुतालिक हक़ाइक़ को दबाना है। ट्रंप के ऐलान के बाद आलमी मंडी में तेल सस्ता हो गया। आबना हुर्मज़ में प्रोजेक्ट फ्रीडम आर्जी तौर पर रोकने का असर सामने आ गया। खाम तेल की कीमत $103 फी बैरल तक गिर गई। यूई खाम तेल $106 फी बैरल पर आ गया। WTI खाम तेल तकरीबन $100.6 फी बैरल में फरोख्त होने लगा। जियोपॉलिटिकल कशीदगी में कमी से आलमी मंडी में रिलीफ मिल रहा है। डोनाल्ड ट्रंप के ऐलान के बाद एशियाई स्टॉक मार्केट्स में नुमायां तेजी। जनूबी कोरिया का कॉस्पी इंडेक्स 7.85% इजाफे के साथ ऊपर चला गया। चीन का शंघाई कंपोजिट इंडेक्स 1.27% बेहतरी के साथ बंद हुआ। हांगकांग और भारत के स्टॉक मार्केट्स में भी मुस्बत रुझान देखा गया। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में 100 इंडेक्स 1.86% इजाफे से नई बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गया। वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने इलाक़ाई कशीदगी को पाकिस्तान के लिए अहम सबक करार दे दिया। तवानाई की मुतबादिल ज़राए की जानिब फौरी मुंतक़ली को नागुज़ीर करार दिया। हुकूमत ख़ित्ते में कशीदगी के खात्मे के लिए मुतहरिक है। मौजूदा सूरत हाल में मोहतात मौशी हिकमत अमली अपनाने पर जोर। मौशी तरक्की में कैपिटल मार्केट के कलीदी किरदार पर भी जोर। चैलेंजेस के बावजूद पाकिस्तानी स्टॉक एक्सचेंज के मुस्तहकम रहने का दावा। पाक बहरिया की कमांड एंड स्टाफ कॉन्फ्रेंस नेवल हेडक्वार्टर्स इस्लामाबाद में इख्तिताम पजीर हो गई। पाक बहरिया के सरबराह एडमिरल नवीद अशरफ ने कमांड एंड स्टाफ कॉन्फ्रेंस की सदारत की। मार्के हक के शोहदा को खिराज तहसीन पेश किया गया। ISPR के मुताबिक नेवल चीफ का रिवायती और गैर रिवायती चैलेंजेस के खिलाफ मुस्तकिल जंगी तैयारियां बरकरार रखने पर जोर। नेवल चीफ ने इलाकाई मैरीटाइम सिक्योरिटी यकीनी बनाने में पाक बहरिया के कलीदी किरदार पर रोशनी डाली। फोरम ने ऑपरेशनल तैयारियों, जारी इक़दामात और आने वाले वाक़यात का जामे जायजा लिया। सीनियर वज़ीर इत्तलात पंजाब का मार्के हक के हवाले से 8, 9 और 10 मई को तक़रीबात का ऐलान। 8 और 9 मई को लिबर्टी गोल चक्कर पर बड़ा कॉन्सर्ट करने जा रहे हैं, जहां कौमी तराने चलाए जाएंगे। वज़ीर इत्तलात पंजाब असम बुखारी की पंजाब असम्बली के बाहर मीडिया से गुफ्तगू। 10 मई को वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज एक शानदार तकरीब में शिरकत करेंगी। इस वक्त वज़रा और ऐवान के वही ख्यालात हैं जो हर पाकिस्तानी के हैं। बोलिंग ये 1 साल कामयाबी का साल है जो 10 मई को चंद घंटों में हासिल की गई। अपने से 3 गुना बड़ी फौज को घुटनों पर आने पर मजबूर किया। मार्का हक और ऑपरेशन बुनियानुम मरसूस को 1 साल मुकम्मल हुआ। दुनिया भर में मुकीम पाकिस्तानियों का अपने वतन से वालेहाना मोहब्बत और तजदीद वफा का इजहार। ओवरसीज़ पाकिस्तानियों का कहना है कि दुश्मन की कोई भी चाल, फरेब या धोखाधड़ी पाकिस्तान को नुकसान नहीं पहुंचा सकती। हम दूर हैं मगर दिल पाकिस्तान के साथ धड़कते हैं। दुनिया में कहीं भी हूँ पहचान सिर्फ पाकिस्तान है। पाकिस्तानी कौम मुत्तहिद और नाकाबिल शिकस्त है। मार्के हक की कामयाबी को 1 साल पूरा होने पर मुल्क भर में जश्न फतह की परवकार तकरीबात का सिलसिला जारी। वतन से मोहब्बत और कौमी यकजहती का भरपूर इजहार।
اسلامیہ کالج پشاور میں پاک فوج اور کالج کے درمیان دوستانہ کرکٹ میچ کا انعقاد کیا گیا۔ اساتذہ اور طلبہ کا بھرپور جوش و خروش، گراؤنڈ پاکستان زندہ باد کے نعروں سے گونج اٹھا۔ پشاور کی مختلف تعلیمی اداروں میں بھی جشن فتح کی رنگا رنگ تقریبات منعقد۔ ملک کی سلامتی اور استحکام کے لیے خصوصی دعائیں۔ طلبہ نے مارکے حق کی کامیابی پر پاک فوج کو زبردست خراج تحسین پیش کیا۔ مارکے حق کو 1 سال مکمل ہونے پر شوبز ستاروں کی جانب سے پاک فوج کے کردار کو زبردست انداز میں خراج تحسین۔ ملک دفاع اور امن میں فوج کے کردار کا اعتراف۔ مختلف فنکاروں اور شوبز سے وابستہ شخصیات نے اپنے بیانات میں کہا کہ ملک دفاع، استحکام اور امن کے قیام کے لیے پاک فوج کی پیشہ ورانہ صلاحیتیں اور قربانیاں قابل فخر ہیں۔ مارکے حق میں حاصل ہونے والی کامیابیوں نے نہ صرف قومی حوصلے کو بلند کیا بلکہ بین الاقوامی سطح پر پاکستان کے تشخص کو بھی بہتر بنایا۔ چارسدہ میں شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس پر حملے کے واقعے کی تحقیقات میں اہم پیش رفت۔ مبینہ حملہ آور نیٹ ورک کا سراغ لگا لیا گیا۔ سی ٹی وی کیمروں کی مدد سے مبینہ حملہ آوروں کی تصاویر حاصل کر لی گئی ہیں۔ ایک ملزم کی شناخت بھی ہو چکی۔ پولیس کے مطابق شناخت ہونے والا دہشت گرد کالعدم تنظیم کا رکن ہے۔ تفتیشی ٹیم نے مولانا ادریس کے ڈرائیور کا بیان قلم بند کر لیا۔ مردان ریجن کے پرانے ہائی پروفائل کیسز کے ملزمان کو شامل تفتیش کرنے کا فیصلہ۔ مولانا ادریس کی گاڑی کا تعاقب کرنے والے مشتبہ افراد کی پروفائلنگ شروع کر دی گئی۔ شناخت ہونے والے دہشت گرد کے کوائف اور مزید ڈیٹا پر کام جاری ہے۔ سپریم کورٹ آف پاکستان اور وفاقی آئینی عدالت کو ہم پلہ قرار دیا گیا ہے۔ چیف جسٹس یحییٰ آفریدی کی سربراہی میں اہم تفصیلی فیصلہ جاری۔ دونوں عدالتیں ایک دوسرے کے ماتحت نہیں بلکہ آزاد دائر اختیار رکھتی ہیں۔ آئینی مقدمات وفاقی آئینی عدالت جبکہ ریگولر کیسز سپریم کورٹ سنے گی۔ متضاد فیصلوں سے بچنے کے لیے عدالتی احترام کا اصول اپنانے کی ہدایت۔ ہائی کورٹس کے آئینی فیصلوں کے خلاف اپیلیں وفاقی آئینی عدالت میں سنی جائیں گی۔ امیر جماعت اسلامی کراچی منم ظفر خان نے سالڈ ویسٹ بورڈ کے خلاف عدالت سے رجوع کر لیا۔ کراچی میں صفائی کا نظام ناکام، کچرے کے ڈھیر بڑھنے لگے۔ سندھ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ پر اربوں روپے کے باوجود کارکردگی نہ دکھانے کا الزام۔ پاکستان پیپلز پارٹی حکومت پر بد انتظامی کے الزامات۔ 12 سالہ کارکردگی کے فورنسک آڈٹ کا مطالبہ کر دیا۔ امیر جماعت اسلامی کراچی کا شہری حقوق کے لیے احتجاجی تحریک جاری رکھنے کا اعلان۔ سندھ اسمبلی میں پیشہ ور بھکاریوں کے خلاف آواز بلند کر دی گئی۔ رکن صوبہ اسمبلی عامر صدیقی کا شہر میں بھکاریوں کی بڑھتی تعداد پر تشویش کا اظہار۔ فوری کارروائی کا مطالبہ، کہا شہر کے سگنلز اور چوراہوں پر پیشہ ور بھکاریوں کی بھرمار ہے۔ شہریوں کو روزانہ شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ اس معاملے پر سندھ پولیس اور دیگر متعلقہ ادارے فوری اور مؤثر اقدامات کریں۔ شہر میں بھکاریوں کی بڑھتی تعداد نہ صرف ٹریفک کے نظام کو متاثر کر رہی ہے بلکہ یہ ایک منظم مافیا کی شکل اختیار کر چکی ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے لیبارٹری کا افتتاح کر دیا۔ جدید لیبارٹری تشخیصی نظام صحت کی بہتری میں اہم کردار ادا کرے گا۔ حکومت صحت کی سہولیات میں بہتری کے لیے مسلسل اقدامات کر رہی ہے۔ نجی اداروں کا کردار بھی اس حوالے سے نہایت اہم ہے۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کا تقریب سے خطاب، کہا کہ معیاری اور سستی تشخیصی سہولیات کی فراہمی وقت کی اہم ضرورت ہے اور جدید ٹیکنالوجی سے لیس لیبارٹری کا قیام ایک خوشائن قدم ہے۔ ڈی آئی خان کا ایئرپورٹ مکمل طور پر بحال اور فعال کر دیا گیا۔ وزیر دفاع خواجہ آصف نے بحالی کو اہم سنگ میل قرار دیا۔ پاکستان ایئرپورٹس اتھارٹی کی بڑی کامیابی، برسوں سے غیر فعال ایئرپورٹ دوبارہ کارآمد بن گیا۔ وزیر دفاع نے کہا کہ پاکستان ایئرپورٹ اتھارٹی وزارت دفاع غیر فعال ایئرپورٹس کی بحالی اور انہیں دوبارہ کارآمد بنانے کے لیے کوششیں جاری رکھے ہوئے ہیں۔ کے الیکٹرک سمیت بجلی صارفین کو 63 ارب روپے سے زائد ریلیف کا امکان۔ ڈسکوز کی سہ ماہی ایڈجسٹمنٹ درخواست نیپرا میں جمع کرا دی گئی۔ 19 مئی کو نیپرا میں درخواست پر سماعت ہوگی۔ کیپیسٹی چارجز میں 36 ارب روپے سے زائد کمی کی درخواست۔ سسٹم چارجز اور فیس میں 11 ارب روپے کمی کی تجویز۔ بجلی صارفین کو ریلیف کا حتمی فیصلہ نیپرا سماعت کے بعد ہوگا۔
کراچی کی سب سے بڑی سڑک شارع فیصل پر موٹر سائیکل اور بسوں کے لیے علیحدہ لین کا فیصلہ، کراچی ٹریفک پولیس کا نیا لین مینجمنٹ پلان نافذ کرنے کا اعلان۔ ڈی آئی جی ٹریفک پیر محمد شاہ نے کہا کہ مختص لین کی خلاف ورزی پر کیمرے کے ذریعے ای چالان جاری ہوگا۔ ٹریفک نظم و ضبط بہتر بنانے کے لیے اقدامات تیز کیے جا رہے ہیں۔ میئر کراچی کے دعووں کا پول کھل گیا، پابندی کے باوجود کراچی کے ضلع وسطی میں پارکنگ مافیا سرگرم۔ نیو کراچی اور نو تازہ آباد میں موٹر سائیکل اور کار مالکان سے 50 اور 100 روپے پارکنگ کی مد میں وصول کیے جانے لگے ہیں۔ نیو کراچی موبائل مارکیٹ کے باہر کھلے عام پارکنگ کی وصولی جاری۔ جیو موبائل مارکیٹ، سرینا موبائل مارکیٹ اور سماما شاپنگ سینٹر کے باہر بھی پارکنگ مافیا کا راج۔ مبینہ طور پر کے ایم سی کے عملے کا پارکنگ مافیا کی سرپرستی کا انکشاف۔ این ٹی این نیوز نے پارکنگ وصولی کی ویڈیو بھی حاصل کر لی۔ ہند بلوچستان کی مختلف شہروں میں درجہ حرارت 46 سے 50 ڈگری تک جانے کا امکان۔ جنوبی پنجاب، خیبر پختونخوا کے چند میدانی علاقوں میں درجہ حرارت 43 سے 47 تک جانے کا خدشہ۔ محکمہ موسمیات نے 7 سے 11 مئی کے درمیان ہیٹ ویو کا الرٹ جاری کر دیا۔ اسلام آباد، راولپنڈی، مردان، نوشہرہ، پشاور میں درجہ حرارت 39 سے 43 تک جانے کا امکان۔ خطہ بوچہار اور لاہور سمیت وسطی پنجاب کے مختلف شہروں میں ٹیمپریچر 43 ڈگری تک جا سکتا ہے۔ کراچی میں درجہ حرارت 35 سے 38 ڈگری سینٹی گریڈ تک جانے کی پیش گوئی۔ محکمہ موسمیات نے بچے، بزرگ اور خواتین احتیاطی تدابیر اختیار کرنے کی ہدایت کر دی۔ امریکی ڈیموکریٹس نے اسرائیل کے جوہری پروگرام پر ابہام ختم کرنے کا مطالبہ کر دیا۔ 30 امریکی ایوان ڈیموکریٹس نے سیکرٹری خارجہ مارکو روبیو کو خط لکھ دیا، کہا کہ امریکہ ایران کے خلاف جنگ میں ایسے ملک کا ساتھ دے رہا ہے جس کے ممکنہ جوہری ہتھیاروں کے پروگرام کا امریکی حکومت سرکاری طور پر تسلیم کرنے سے انکار کرتی آئی ہے۔ سرکاری ابہام کی پالیسی مشرق وسطی میں عدم پھیلاؤ کو ناممکن بناتی ہے۔ امریکی ڈیموکریٹس نے کانگریس کو مکمل بریفنگ دینے کا مطالبہ کیا۔ امریکی صدر ٹرمپ کی تنقید کے بعد کیتھولک مسیحیوں کے مذہبی پیشوا پوپ لیو کا رد عمل سامنے آ گیا۔ کہا کہ وہ امن کے بارے میں گفتگو کر کے مسیحیت کے پیغام کو عام کرنا چاہتے ہیں، لیکن لوگ ان پر تنقید کے لیے آزاد ہیں۔ کلیسا کا مقصد انجیل اور امن کی تبلیغ ہے۔ اگر انجیل کی تبلیغ پر کوئی مجھ پر تنقید کرنا چاہتا ہے تو مجھے امید ہے کہ میری بات بھی سنی جائے گی۔ ہمارا ہدف ٹیسٹ چیمپئن شپ کے فائنل میں پہنچنا ہے۔ بنگلہ دیش کے خلاف سیریز سے قبل ٹیم چیلنج کے لیے تیار ہے۔ پاکستان ون ڈے ٹیم کے کپتان شاہین شاہ آفریدی کا ڈھاکہ میں پریس کانفرنس سے خطاب، کہا کہ طویل وقفے کے بعد ٹیسٹ کھیلنا آسان نہیں، بہترین کارکردگی دکھانے کی کوشش کریں گے۔ گرین وکٹ پر محمد عباس اور خرم شہزاد بہت مددگار ثابت ہوں گے۔ ہم ٹیسٹ کرکٹ میں اپنی کارکردگی سے مطمئن نہیں، ہمیں زیادہ فوکس ٹیسٹ کرکٹ پر کرنا ہوگا۔